एपिसोड 3 में हमने बयान किया है कि एक मादी इंसान मकाम नासूत पे है। वो मिस्ल हैवान जिंदगी गुजार रहा है। बज़ाहिर उसकी शक्ल इंसानी है, लेकिन उसका तर्ज जिंदगी हैवानी है। वो मकाम हैवानात पे ही है। तो वो आपने उसको सही समझा। अब चूंकि हमारी शक्ल तो इंसानी है, हमने वाकया ही हकीकतन इंसान बनना है। तो ये कैसे बनेंगे? ये तब इंसान बनता है, वाकई इंसान, जब वो मकाम जबरूत पे पहुंचता है। तो इस एपिसोड 4 में मैं आपको मकाम जबरूत समझाऊंगा कि ये जबरूत क्या है। जबरूत ये है कि इसमें इंसान मादी तरक्की करता है। ठीक है, मतलब यहाँ से उसने फैसला कर लेना है कि फिर वो आगे मलकूत में जाएगा, लाहूत में जाएगा या आहूत में जाएगा, ये यहीं पे क़याम पजीर होगा। ज़्यादातर दुनिया, बेशतर इंसान जो है वो यहीं पे क़याम पजीर हो जाते हैं, मकाम जबरूत पे। अच्छा, मकाम जबरूत पे इंसान पहुंचता कैसे है, हमने ये समझना है। होता तो हर इंसान है ही, लेकिन वो कैसे यहाँ पे आया, पहले कहाँ था, वो मैंने बताया है। अब वहां से यहाँ तक वो कैसे सफर करेगा, ये समझना है। अच्छा, थोड़ी सी वही पुरानी तस्वीर आप अपने सामने रख लें ताकि आपको समझने में आसानी हो। अब वो गार में सफर करता है, रहता है, रिहाइश उसकी गार है, पहाड़ों में, जंगलों में। तो उसके अंदर एक सोच पैदा होती है कि यार, जहाँ पे मैं रह रहा हूँ थोड़ा बाहर भी निकलना चाहिए। तो वो पहाड़ से बाहर अपनी रिहाइश बनाने का सोचता है। वो पत्थरों का घर बनाता है, वो लकड़ियों का घर बनाता है, एक झोंपड़ी बनाता है। तो ये उसने रिहाइश की पहली तरक्की की। फिर वो जानवरों की खालों को सी के उनके बनाता है, खैमे, कैंप लगाता है। तो फिर उससे और ज़्यादा वो उसकी अच्छी रिहाइश हो गई। फिर उसने और तरक्की की, तो उसने लकड़ी को काट के खूबसूरत अंदाज में हट बनाए। फिर उसने मकान बनाया, फिर उसने कोठी बनाई, फिर उसने बंगला बनाया, फिर उसने महल बनाया, फिर उसने टाउन बना दिए, सिटीज़ बना दिए, डिस्ट्रिक्ट, डिवीजन, ज़िले, कंट्रीज़ बना दिए, और ऐसे ही ये मुकम्मल दुनिया है खूबसूरत रहायशी लिहाज से एक इंसान ने तरक्की की। उसके बाद ये देखेंगे कि पहले उसके पास लिबास था ही नहीं। फिर उसने सोचा कि कोई लिबास भी होना चाहिए। तो उसने सबसे पहले दरख्तों के पत्तों का लिबास बनाया। फिर उसने जानवरों की खालों का लिबास बनाया। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसने तरक्की की और एक जो आजकल लिबास चल रहे हैं यहाँ तक पहुँचा। फिर इलाकाई स्टाइल होते हैं, शलवार कमीज़, पैंट शर्ट, या जो भी होते हैं, वो उसने वो लिबास की तरक्की की। फिर वो पहले, चूंकि पिछली एपिसोड में मैं बता चुका हूँ, उसको खाने पीने की भी तमीज़ नहीं थी। तो फिर वो मतलब देखता है कि किस चीज़ का जायका अच्छा है। उसके वो सामने अमरूद आता है, वो खाता है, उसको जायका अच्छा लगता है, वो कहता है कि आप यही खाऊंगा और कोई गंद नहीं खाऊंगा। इसी तरह माल्टा उसको मिलता है, सेब मिलता है, अंगूर मिलते हैं। इसी तरह फल फ्रूट सब्जियां, ये सब चीज़ें जो हैं वो अच्छी अच्छी चुन लेता है। फिर वो यही खाता है, वो फजूल चीज़ें नहीं खाता, खुराक अच्छी हो जाती है। अच्छा, फिर वो पहले तो बीमार होता था तो वो मर जाता था या बीमार ही रहता था। फिर अब वो शुरू शुरू में पहले एहतियात करता है कि कोई ऐसी चीज़ ना खाए कि जो मैदा ख़राब करे या सेहत पे असर डाले। फिर उसने साथ साथ फकियाँ और काढ़े निकाल लिए। फिर मेडिसन शुरू हो गई तिब में। फिर वो उसने तरक्की की, मेडिकल आ गया। फिर हॉस्पिटल क्लिनिक बन गए, और ये तिब का जो मामला है ये बिल्कुल उसका क्लियर हो गया। हेल्थ से रिलेटेड सारे मामला उसने क्लियर कर लिए। फिर इसी तरह उसने पहले पैदल सफ़र करता था, फिर उसने गधा इस्तेमाल किया, घोड़ा इस्तेमाल किया, हाथी इस्तेमाल किया, ऊंट इस्तेमाल किया। इसी तरह उसने फिर ये पहले पहिया बनाया उसने, ये चौरस था, फिर इसके 8 कोने हुए, फिर 16 हुए, फिर ये गोल बना। इसने गड्ढा बनाया, बग्गी बनाई,
پھر اس نے سائیکل بنایا، موٹر سائیکل بنایا، پھر گاڑی آ گئی، پھر لیموزین نکل آئی، پھر ڈیوو نکل آئی، پھر جہاز آن گئے، بحری جہاز، ہوائی جہاز، پھر اس نے سفر اپنا آسان کر لیا۔ اسی طرح سب سے پہلے اس کے پاس آگ نہیں تھی تو اس نے رات کو ایک پتھر پھینکا، دوسرے پتھر پہ وہ لگا تو اس سے چنگاری نکلی، اس نے سمجھا یہ تو معجزہ ہے۔ اس نے پھر ایسے کیا، وہ پھر ایسے ہی ہوا۔ پھر اس نے اس پتھر پہ کچھ خشک تنکے رکھ کے پھر اوپر دوسرا پتھر پھینکا تو اس چنگاری کی آگ بن گئی، اس نے وہ سیو کر لی۔ اچھا، اب وہ آگ سیو کر لی، وہ بار بار جلاتا اور ادھر ادھر شفٹ بھی کرتا، اسی پہ اپنی چیزیں کھانے پینے والی پکارتا۔ اس نے ہتھیار بنائے، اس نے جانوروں کا شکار کرنا سیکھا، پھر ان کا گوشت کھانا شروع کیا۔ تو اس طرح اس نے یہ اپنی ترقی شروع کر دی، رہائش اچھی کر لی، کھانا پینا اچھا کر لیا، لباس اچھا کر لیا، سفر اچھا کر لیا، اپنے میڈیکل، اپنے ٹریٹمنٹ، صحت کے حوالے سے سارا نظام اچھا کر لیا۔ اب اس نے حفاظتی گھر بنا لیے ایسے کہ اس سے وہ موسمی تغیرات سے بھی بچتا ہے، جانوروں کے حملوں سے بھی بچتا ہے، اور لوگوں کے تشدد سے بھی محفوظ رہتا ہے۔ یہ ہر لحاظ سے اس نے ترقی کر لی۔ پھر اس نے ٹیکنالوجی کی تعلیم حاصل کی، اس نے دنیاوی ساری تعلیمات جو ظاہری ہوتے ہیں وہ حاصل کی، مذہبی تعلیمات حاصل کی، وہ ٹیچر بنا، وہ ڈاکٹر بنا، وہ انجینئر بنا، وہ ڈرائیور بنا، وہ پائلٹ بنا، وہ کمانڈر بنا۔ یہ ساری جو ترقیاں ہیں وہ کرتا آیا۔ جب سے انسان اس دنیا میں آیا ہے تب سے لے کے اب تک انسان نے جتنی بھی ترقی کی ہے، یہ مقام جبروت ہے۔ جب وہ پستگی میں زندگی گزار رہا تھا وہ ناسوت تھا۔ یہ یہاں تک جو ایجادات ہو چکے ہیں، ویڈیو کال چل رہی ہے، انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، اتنی زیادہ ٹیکنالوجی عام ہو چکی ہے، یہ اب تک جتنی ترقی ہو چکی ہے یہ ساری یہ مقام جبروت میں آتی ہے۔ ابھی یاد رہے کہ ہم فی الحال جس پوزیشن میں ہیں وہ ہے مادی انسان، اور وہ ناسوت سے اوپر جبروت پہ پہنچ چکا ہے، اور اس نے دنیاوی ترقی مکمل کر لی ہے۔ اب تک جتنا ٹائم گزر چکا ہے، جتنی ترقی ہو چکی ہے، یہ سب جبروت ہیں، اور قیامت تک اور بھی جتنی ترقی ہونی ہے، جتنی اور ایجادات ہونی ہے، جتنی اور دریافتات ہونی ہے، ہر جو چیزیں بھی بننی ہیں، جتنی بھی زندگی میں آسانیاں پیدا ہونی ہیں، یہ سب مادی انسان کی جبروتی ترقی ہے۔ مقام جبروت میں رہتے ہوئے وہ ترقی کر رہا ہے۔ اب تک اس مقام تک اس کا تعلق کوئی مذہب سے نہیں ہے، اس کا نہ کوئی مذہب ہے، نہ کوئی فرقہ ہے، نہ کوئی سلسلہ ہے اس کا، وہ بس دنیا دار ہے۔ تو اب اس سے آگے والا جو سفر ہے وہ ہے ملکوت، جہاں سے مذہب شروع ہوتا ہے۔ تو اس سے اگلی ایپیسوڈ جو ہوگی اس میں آپ کو مقام ملکوت سمجھاؤں گا۔ تو اس میں اب آپ کو کلیئر ہو گیا کہ جبروت کیا ہے۔ ملکوت کے لیے آپ انتظار کریں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔